ये मेरी ज़िंदगी की हकीकी कहानी है। मेरे अब्बू रोज़ आधी रात को सबसे छुप कर छत पर चले जाते। हमारे मोहल्ले की एक लड़की की मौत होगी, मगर हैरत के घर वालों ने मैयत को किसी को ना देखने दिया और जल्दी से दफना दिया। एक रोज़ बाजार में मुझे उस लड़की की एक दोस्त मिली, जो गुस्ल के वक्त साथ मौजूद थी। उसने जो हकीकत मुझे बताई, सुनकर मेरे पैरों से ज़मीन। ये कहानी हकीकत पर मबनी है और जिन खातून की हकीकी ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखती है, मैं उन्हीं की ज़ुबानी बयान कर रही हूँ। कहानी शुरू करते हैं। हमारे घर के कुल 5 अफराद थे, अम्मी अब्बू और भाई बहन के साथ। मैं बहुत सुकून से अपने घर में रहती थी। हमारे घर का माहौल निहायत साफ सुथरा और पकीज़ा था। मेरे अब्बू संजीदा किस्म के इंसान थे, ताहम घर में सुकून था, बरकत थी और वालिद साहब की मोहब्बत और शफकत के जेर साया बहुत खुशगवार दिन गुजर रहे थे। किसी शय की कमी ना थी। रिज़्क़ की फरावानी के साथ साथ मोहब्बत की भी फरावानी थी। हमारे अब्बू का अपना बिजनेस था। एक रोज़ अम्मी को ख्याल आया कि बहुत दिन हो गए हैं, घर में कोई रौनक मेला नहीं लगा। क्यों ना घर में किसी खुशी के मनाने का इत्माम किया जाए। खुशियाँ ना हो तो आदमी उनकी तमन्ना में तबाह हो जाता है। अगर खुशियाँ मुयस्सर आ जाएं तो वो उनको बढ़ाने के शौक़ में मर मिटता है। अम्मी ने भी अपनी शादी की सालगिरह की अनोखी खुशी मनाने की तदबीर कर डाली। दूर नज़दीक के सभी रिश्तेदारों को मदऊ किया। मेहमान आए, खाना बना और फिर रुखसत हो गए। उन्हीं में नगीन भी थी। ये मेरी अम्मी की दूर की रिश्तेदार थी। तभी अम्मी ने उससे भी मदऊ कर लिया। वो पहली बार ही हमारे घर आई थी, हमसे बहुत प्यार से मिली। उसका घर चूंकि दूसरे शहर में था और टाइम काफ़ी हो गया था, लिहाजा अम्मी ने कहा कि नगीन, रात हो जाएगी, अकेली कहाँ जाती रहोगी, आज रुक जाओ, कल चली जाना। यूँ वो रुक गई, बल्कि एक दिन और हमारे घर ठहर गई। उन दिनों वो अम्मी के साथ इस कदर घुल मिल गई कि हमारा भी उसके बच्चों के साथ दिल लग गया। मैं उसके छोटे बेटे को उठाकर अपने कमरे में ले जाती। अम्मी का भी दिल ना चाहे कि वो जाए। यूँ उन्होंने नगीन को चंद रोज़ और ठहर जाने पर इसरार किया कि तुम्हारा शोहर कौन सा घर है जो तुम्हें फ़िक्र कि उसे खाना कपड़े देने। उसने भी अपना तैयार करदा सफरी बैग रख दिया और पाँव पार कर लिए। नगीन 3 बच्चों की माँ थी। उसका शोहर मामूली सरकारी मुलाजमत पर था। यूँ उनके घर के हालात दगरगों ही थे। हमारे यहाँ अच्छा खाने पीने को मिला तो उनके बच्चों का भी जाने को दिल ना किया। सुबह हम बहन भाई स्कूल चले जाते और वो सारा दिन मेरी वालिदा को अपनी दिलचस्प और दिल मोह लेने वाली बातों में लगाए रखती। मेरी अम्मी के छोटे छोटे दुखड़े सुनती, खाना बनाने और देगर घरेलू कामकाज में भी मदद करती। चंद रोज़ रहकर वो अपने घर चली गई। नगीन में कुछ औसाफ भी वाज़ेह थे। वो काफ़ी सलीका शुआर, खुशगुफ्तार और खुश लिबास थी। शक्ल सूरत भी अच्छी थी। नगीन के जाने के बाद घर में सभी को लगा कि एकदम घर सूना सूना हो गया है। मेरी वालिदा उदास सी नज़र आने लगी। अब्बू भी बुझे बुझे थे। मेरी छोटी बहन, जो हर वक्त उसके बच्चों के साथ खेलती थी, वो भी अफसरदा फिरने लगी और बार बार अम्मी से उनके यहाँ जाने की ज़िद करती। उसके चले जाने से गोया एक रौनक सी हमारे घर से रुखसत हो गई थी। अम्मी मुझसे कहती, नगीन और उसके बच्चों से घर में कितनी रौनक थी। अब चंद दिन तो हमें बहुत महसूस होंगे। अब तो ऐसे जैसे हमारे घर से रौनक ही चली गई है। एक माह बाद अम्मी को उसका फ़ोन आया। सलाम दुआ और हाल चाल के बाद बातों बातों में उसने बताया कि आपा, मेरे मियाँ का तबादला बलूचिस्तान में कोहलू के मकाम पर हो गया है। अब वहाँ उनके साथ फैमिली का रहना मुमकिन नहीं है। वहाँ फैमिली के रहने का कोई इंतज़ाम ही नहीं है। आजकल मैं और बच्चे यही किराए का मकान लेकर रह रहे हैं। वालिद उनके कोहलू चले गए हैं, इसलिए अब हम घर अकेले होते हैं। रात डर भी लगता है कि कहीं कोई चोर वगैरह ही ना आ जाए, इसीलिए परेशान रहती हूँ। अम्मी ने बताया कि मेरे बच्चे भी तुम्हें और तुम्हारे बच्चों को बहुत याद करते हैं। वो आगे से कहने लगी, आपा, हम भी वहाँ से आकर काफ़ी रोज़ उदास ही रहे हैं। सच कहूँ तो बहुत दिल लग गया था। काश हमारे घर साथ साथ होते। मुझे तो आप लोगों के यहाँ गुजारे हुए वक्त का एक एक लम्हा याद आता है तो जी उदास हो जाता है। 2 रोज़ बाद अम्मी ने अब्बू को नगीन के बारे बताया और साथ फरमाइश की कि अगर आप इजाज़त दें तो जब तक नगीन का शोहर फैमिली को अपने साथ रखने का इंतज़ाम नहीं कर लेता, मैं उसको यहाँ बुलवा लूँ। हमारे घर वो रह लेगी। अब्बू कुछ सोचते हुए कहने लगे, चलो जो तुम्हें अच्छा लगे, अगर बुलवाना है तो बुलवा लो, मुझे इतराज़ नहीं। जैसे तुम्हारी खुशी हो कर लो। अम्मी ने उसी रोज़ फ़ौरन उसे फ़ोन किया और अपने यहाँ रहने की दावत दी। जब वो कुछ तकल्लुफ़ दिखाने लगी तो अम्मी कहने लगी, नगीन, हम कोई तंग नहीं होंगे। हमारा घर काफ़ी बड़ा है। तुम्हें मेरे सर की कसम, बिला झिझक मेरे घर आ जाओ, कोई तकल्लुफ़ मत करना। ये भी तुम्हारा ही घर है। अंधा क्या चाहे 2 आंखें। नगीन ने ज़रूरत का सामान बांधा और 2 रोज़ बाद वो हमारे घर आ गई। हमारे घर फिर से रौनक होगी।
कुछ दिन तो बागो बहार से गुजरे। हर वक्त हंसी और लतीफ़े बाजी, नई नई डिशें बन रही हैं, खाने पक रहे हैं और पकाने वाली नगीन सबको उनकी मर्ज़ी के मुताबिक फरमाइशें पूरी कर रही है। यही नहीं, कभी सैर को जा रहे हैं, कभी शॉपिंग को। हमारे अब्बू सबको साथ लेकर कहीं आने जाने से घबराते थे, मगर अम्मी इसरार करती कि गाड़ी तो है, ले चलो ना, हम कहाँ रिक्शों में खवार होते फिरेंगे। यूँ वो भी साथ हो लेते। अब वो भी इन छोटी छोटी खुशियों का हिस्सेदार बन गए। रफ्ता रफ्ता ऑफिस से जल्द घर आने लगे। हमें गाड़ी में खुद पिकनिक पर और कभी कहीं और तफरीह कराने ले जाने लगे। अम्मी भी खुश कि आखिर उन्होंने कारोबार से वक्त निकाल कर बीवी बच्चों पर तवज्जो तो दी, वरना पहले तो चंद सालों से काम की ज़्यादती के बायस लाताल्लुक से हो गए थे। अब बाहर आइसक्रीम खिलाने ले जाते थे। गर्ज के उनमें काफ़ी तब्दीली आ गई थी। उनकी तवज्जो से हमारा घर मज़ीद खुशियों का गहवारा बन चुका था। जल्द ही उन खुशियों को किसी की नज़र लग गई। नगीन का शौहर छुट्टी आया तो वो बच्चों को लेकर चंद रोज़ के लिए मेके चली गई। एक बात मैंने महसूस की कि जब तक वो हमारे घर में रही, हमारे अब्बू का मूड ठीक ठाक रहा, बल्कि वो हरदम खुशगवार मूड में रहने लगे। वक्त पर घर आ जाते और रगबत से खाना खाते, खाने की तारीफ़ करते और सबसे हंसी मजाक भी करते, जबकि कबलस वो काफ़ी संजीदा रहा करते थे। अब वो कुछ उलझे उलझे से नज़र आने लगे। जब वो वापस आ गई तो फिर से खुश रहने लगे। अब ये बात मेरी अम्मी ने भी महसूस की थी। वो भी परेशान हो गई, मगर अब वो नगीन को अचानक से कैसे कह सकती थी कि अपने घर चली जाओ। इधर मेरे अब्बू हर वक्त नगीन की मौजूदगी में खुशी महसूस करते, उसके बच्चों से प्यार करते। अब हमारे घर का माहौल बदलने लगा। मेरे अब्बू नगीन के बनाए खाने की तारीफ़ करते, उसकी सलीका शुआरी की मिसाल अम्मी को देते। कभी कभी तो वो बीवी का कहना टाल कर नगीन की बात रख लेते कि मेहमान को इज्जत देनी चाहिए। तब मेरी अम्मी गैर महसूस तरीके पर अहानत ज़दा सी हो जाती। कुछ दिनों बाद इस बात ने झगड़े की सूरत इख्तियार कर ली। मेरे वालिदैन के बीच बात पे बात झगड़ा होने लगा। अब अम्मी चाहती थीं कि नगीन उनके घर से चली जाए, लेकिन अब्बू नहीं चाहते थे। वो यही कहते कि इसका शोहर घर नहीं, अकेली कैसे रहेगी। मेरी वालिदा अंदर ही अंदर सिमटने लगी, क्योंकि उन्होंने महसूस किया था कि अब नगीन के बनाव सिंगार में पहले से कहीं ज़्यादा इजाफा हो गया था। मेरी अम्मी अब करने लगी कि नाहक हमदर्दी में इस औरत को घर में घुसा लिया। रफ्ता रफ्ता उसके पास नत नई चीज़ें नज़र आने लगी। ये चीज़ें पार्सल की सूरत में अब्बू से कहकर देते कि रंगीन के शोहर ने बेची हैं। हालांकि हम जानते थे कि उसका शोहर एक मामूली क्लर्क था। वो बेचारा भला कैसे महंगे मेकअप की चीज़ें देकर सामान और कीमती जोड़े खरीदने की बसात रखता था। अम्मी को भी शक था कि ये उसका शोहर हरगिज़ नहीं बेच सकता, क्योंकि शुरू शुरू में नगीन मेरी वालिदा को खुद ही अपने तमाम हालात बता चुकी थी। अम्मी सोचती कि ज़रूर मेरे साहिब ही ये उसके लिए लाते हैं। कई बार अम्मी का जी चाहा कि नगीन के शोहर को फ़ोन करके पूछें, लेकिन फिर सोचती कि अगर ये सच हुआ तो कहीं वो बीवी को तलाक ही ना दे दे, और अगर उसे तलाक हो जाती तो वो मज़ीद आज़ाद हो सकती थी। अब ये सब उनके बर्दाश्त से बाहर हो रहा था। नगीन मेरी वालिदा का सामना करने से कतराने लगी। अम्मी बस ये दुआ करने लगी कि खुदा करे उसके शोहर को जल्द मकान मिल जाए और वो अपने बीवी बच्चों को पास बुलवा ले। अब यूँ होने लगा कि अब्बू रात को खामोशी से छत पर चले जाते। एक बार जब अम्मी ने पूछा कि आप रात को इतनी देर से अपने कमरे में कहाँ से आए हैं, और सुबह छत के दरवाजे की कुंडी भी खुली थी, अब्बू बात गोल मटोल कर गए, मगर अल्लाह ने इस राज का बांडा तो फोड़ना ही था। एक रात अचानक अम्मी उठकर अब्बू के कमरे में गईं तो उन्होंने नगीन को उनके कमरे से निकलते देख लिया। वो तो मुंचका कर रह गई। उन्होंने गुस्से से नगीन से पूछा, नगीन, तुम्हारा आधी रात को मेरे मियाँ के कमरे में जाने से क्या मतलब? बस अम्मी ने तो शोर डाल दिया। अब्बू ने उनको खामोश हो जाने को कहा कि बच्चे सो रहे हैं, जाग जाएंगे, इस वक्त हंगामा मत खड़ा करो, सुबह बात कर लेना। मगर वो बोलती रहीं। ज़रा भी चुप ना हुई, मुसर हो गई कि नगीन अभी और इसी वक्त मेरे घर से निकले। मैं इसे एक मिनट भी यहाँ बर्दाश्त नहीं कर सकती। अब्बू कहने लगे, रात के वक्त 3 बच्चों को लेकर ये औरत साथ कहाँ जाएगी, और तुम अगर चुप ना हुई तो मोहल्ले वाले जाग जाएंगे, हमारी कितनी बदनामी होगी। वालिदा उस दम आपे मिला रही थी, वो चुप होने का नाम ना ले रही थी। तब अब्बू भी गुस्से में आ गए और कहने लगे, तुम्हें इसके साथ रहना बर्दाश्त नहीं तो तुम खुद जहाँ चाहे चली जाओ, ये इस वक्त कहीं नहीं जाएगी, पड़ोसी दर पर इकट्ठे हो जाएंगे। वो क़यामत की रात कैसे गुजरी, हम सब बच्चे भी झगड़े के शोर से उठ गए। नगीन रोए जा रही थी, उसके बच्चे भी माँ को रोता देख कर रोने लगे। बता नहीं सकती क्या समा था। अल्लाह अल्लाह करके
صبح ہوئی عرفان بھیا نے امی کو پکڑ کر اپنے کمرے میں لے کے اور دروازہ بند کر دیا۔ وہ ان کو چپ کراتے رہے۔ وہ بھائی سے بار بار کہتی تھی مجھے کہیں سے اس کے شوہر کا نمبر لے کر دو، میں بھی اس کو فون کرتی ہوں۔ نگین کے شوہر کا نمبر تو کسی نے امی کو نہ دیا، مگر انہوں نے ماموں کو فون کر دیا کہ آ کر مجھے لے جاؤ۔ وہ بیچارے گھبرائے ہوئے شام کو ہمارے گھر پہنچ گئے۔ والدہ آ کے سامان باندھے بیٹھی تھی۔ انہوں نے ہمیں ساتھ لیا اور ماموں کے ساتھ ان کے گھر آ گئی۔ جس کو گھر سے روانہ کرنا تھا اس کی بجائے خود اپنے گھر سے نکل پڑی۔ اسی غلطی کی امی کو کڑی سزا ملی۔ شاید یہی میری ماں کے مقدر میں ہوگا۔ اس سے بڑی غلطی میری جلد باز ماں نے یہ کی کہ ماموں سے کہہ کر نگین کے شوہر کا نمبر ٹریس کروا لیا اور اسے فون کر کے تمام احوال کوشے گزار کر ڈالے۔ 2 ہفتے بعد ہی اس کے شوہر نے اسے طلاق بھجوا دی اور وہ میرے والد ہی کے گھر میں رہ گی۔ حالانکہ ماموں نے بھی امی کو بہت سمجھایا تھا کہ ایسی غلطی نہ کرو، اپنے گھر سے قدم نہ نکالنا، لیکن جب عورت حسد کی آگ میں جل رہی ہو پھر اس کی عقل کے چراغ بجھ جاتے ہیں۔ امی کے میکے چلے جانے پر ہمارے ابو نے نہ تو کوئی پشیمانی کا اظہار کیا اور نہ ہی ایک بار بھی ان کو منانے آئے۔ البتہ نگین کے خاوند نے اپنے بچوں کے لیے کورٹ میں کیس دائر کر دیا اور بچے حاصل کر لیے۔ ادھر میرے ابو نے ہم میں سے کسی کو بتائے بغیر ہی نگین سے نکاح کر لیا۔ اس میں اس کے ماں باپ، بہن بھائی تھے اور نہ کوئی میکے والا تھا۔ والدین نے نگین کی اس حرکت پر قطعی تعلق کر لیا، مگر اسے کب پرواہ تھی۔ اب نگین کو ہمارے پورے گھر کی حکمرانی مل گئی۔ اسے پہلی والی غربت سے بھی نجات مل گئی۔ البتہ اپنے بچوں کی جدائی کا دکھ ضرور سہنا پڑا، جو اس کے لیے کافی تکلیف دہ بھی تھا۔ ادھر امی کو پتہ چلا، پہلے تو وہ خوب روئیں، پھر پچھتانے لگیں کہ گھر سے خود قدم نکال کر میں نے خود ہی اس عورت کو موقع دے دیا ہے۔ ایک روز ماموں کے سمجھانے پر امی ہمیں لے کر اپنے گھر چلی گئی، مگر وہاں جا کر محسوس ہوا کہ جیسے وہ اپنے نہیں بلکہ پرائے گھر آ گئی ہوں۔ ہر شے پر نگین کا قبضہ تھا، گھر کا سارا انتظام اسی کے ہاتھ میں تھا۔ امی نے یہ سب دیکھ کر جل بن کر اسے گالیاں دی تو اس نے بھی میری ماں کی خوب بے عزتی کی۔ امی تو ہکا بکا رہ گئی۔ شام تک ہم اپنے گھر میں غیروں کی طرح مہمان رہے۔ رات کو ابو آئے تو میری ماں سے کہنے لگے اب کیوں آئی ہو، تمہاری ضرورت نہیں اب یہاں۔ پہلے ہم پر تہمت لگائی، اگر واپس آنا ہی تھا تو گھر چھوڑ کر کیوں گئی تھی؟ کیا بھائی نے اتنے ہی روز رکھنا تھا؟ بس اب جیسے آئی ہو ویسے ہی واپس لوٹ جاؤ، مجھے اب تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میرے بچے چاہیں تو یہاں رہ سکتے ہیں۔ ہمارے سامنے ہماری ماں کی بے عزتی ہو رہی تھی، بھلا ہم کیسے ان کو اکیلا چھوڑ کر ایک غیر عورت کے پاس رہتے؟ خدا جانے ابو پر اس عورت نے کیا جادو کر دیا تھا۔ ہم سب اپنا سا منہ لے کر واپس ماموں کے گھر آ گئے۔ میری امی کا غصہ عروج پر تھا، انہیں اپنی سخت ذلیل محسوس ہوئی تھی۔ پھر وہی ہوا جس کا اندیشہ تھا۔ ماموں نے پھر سے امی کو بارہا سمجھایا کہ اب جھگڑا مت کرو، اپنا گھر خالی مت چھوڑو، مگر امی باز نہ آئیں اور جھگڑے کو مزید بڑھایا۔ یہی نہیں، فون پر ابو سے کہا کہ اس عورت کو طلاق دو یا مجھے۔ ابو کی تو جیسے آنکھوں پر پردہ پڑ گیا تھا۔ انہوں نے نگین کو طلاق نہ دی مگر میری ماں کو طلاق بھجوا دی۔ یوں گھر کی مالکہ دربدر ہوئی اور جو مہمان بن کر آئی تھی وہ مالکن بن گئی۔ گھر میں نگین اور ابو تنہا رہ گئے، نہ اس کے بچے وہاں رہے اور نہ ہم رہے۔ ہم تو چھوٹے تھے، کچھ نہ کر سکتے تھے۔ ادھر ماموں کے ہاں ہماری ممانی غصے کی تیز تھی، انہیں کب ہمارا یہاں رہنا برداشت تھا۔ ماموں بیچارے کی جان عرصے تک ہماری وجہ سے مصیبت میں رہی، بلاخر انہوں نے میری ماں کی دوسری شادی ایک سیدھے سادے سفید پوش نیک آدمی سے کروا دی۔ اس شخص نے میری ماں کو کوئی دکھ نہ دیا۔ ادھر ممانی نے شوہر سے تقاضا شروع کر دیا کہ ان بچوں کو اب ان کے باپ کے گھر بھیجو۔ آخر کب تک ہم ذمہ داری اٹھائیں؟ نہ ماں رکھی نہ باپ، آخر میں کیوں رکھوں اور ان کی ذمہ داری اٹھاؤں؟ سوتیلے باپ نے میری سب سے چھوٹی بہن کو اپنے پاس رکھ لیا، جبکہ مجھے اور عرفان بھائی کو ماموں نے ہمارے حقیقی والد کے پاس بھجوا دیا۔ ہمارے آنے سے وہ خوش ہو گئے جیسے ان کے ویران چمن میں بہار لوٹ آئی ہو، مگر نگین خوش نہ تھی کیونکہ ہمارے آنے سے اس کے سکون میں کافی خلل پڑا تھا اور ابو کی توجہ بھی ہماری طرف ہو گئی تھی۔ ابو تو سارا دن گھر سے باہر رہتے تھے اور وہ ان کے جانے کے بعد منمانی کرتی تھی، مگر اب وہ ہماری وجہ سے پہلے والی منمانی نہ کر سکتی تھی کیونکہ ہم گھر میں موجود تھے۔ دراصل بات یہ تھی کہ وہ اب اپنے سابق شوہر سے فون پر باتیں کرتی اور اسے ملتی بھی تھی، جس کا نام ابو کو معلوم نہ تھا۔ ایک روز عرفان بھائی نے نگین کو اس کے سابق شوہر کے ساتھ فون پر گفتگو کرتے سن لیا۔ ان دنوں وہ سیکنڈ ایئر کے طالب علم تھے۔ سوتیلی ماں کو خطرہ ہوا کہ یہ لڑکا اس کے لیے عذاب بن سکتا ہے۔
اب وہ ہم سے خائف رہنے لگی، لیکن ہم چپ تھے، ابو کو بھی دکھی نہ کرنا چاہتے تھے۔ یہ گرمیوں کے دن تھے۔ ایک رات عرفان بھائی کی یوں ہی آنکھ کھل گئی۔ انہیں نگین کے کمرے سے فون پر باتیں کرنے کی آواز سنائی دی۔ عرفان بھائی اٹھ کر پچھلی طرف کی کھڑکی کے پاس گئے۔ جب کان لگائے تو پتہ چلا کہ وہ اپنے سابق شوہر سے باتیں کر رہی ہے۔ اس کی سرگوشیاں رات کی خاموشی میں عرفان بھائی کان لگا کر سن رہے تھے۔ اپنے باپ کو دھوکہ دینے والی عورت پر ان کو بہت غصہ آیا۔ بھائی نے آ کر مجھ سے کہا، آرام سے آواز پیدا کیے بغیر اوپر چھت سے ابو کو بلا لاؤ۔ میں ہلکے قدموں اوپر گئی تو میرے قدموں کی آہٹ سے ابو کی آنکھ کھل گئی۔ پوچھا، کون ہے؟ میں نے بتایا، مومنہ ہوں۔ آپ بالکل دبے قدموں نیچے آئیں۔ بھائی آپ کو کچھ سنوانا چاہتے ہیں۔ ابو ننگے پاؤں میرے ساتھ نیچے آ گئے۔ عرفان بھائی نے ان کے قریب جا کر کہا، چپکے سے میرے ساتھ آ جائیں۔ بھائی ان کو پچھلی جانب کی کھڑکی کی طرف لے گئے۔ اس کے ساتھ ہی وہ بیڈ جہاں پر نگین بے خوف بیٹھی تھی، ابو اپنی محبوبہ بیوی کی گفتگو اپنے کانوں سے سننے لگے۔ وہ کہہ رہی تھی، فراز مجھے غلط مت سمجھا کرو، میں نے تم سے طلاق پا کر بڑا دکھ اٹھایا ہے اور اس شخص سے شادی کر کے بھی بہت بڑی غلطی کی ہے۔ مجھے اپنے بچوں کی بہت یاد آتی ہے۔ بچوں کے بغیر ایک دن بھی میری روح کو سکون نہیں ہے۔ کاش میں اڑ کر تم لوگوں کے پاس پہنچ سکتی۔ اب غلطی کر بیٹھی ہوں تو اس عذاب سے جان بھی چھڑانا مشکل ہے۔ اس عورت کی باتیں سن کر عرفان بھائی کا جی چاہا کہ نگین کو ختم کر ڈالے، جس نے اپنے بچوں کو بھی برباد کیا اور ہماری ماں کو بھی ہم سے جدا کرایا۔ یہ باتیں سن کر میرے ابو کا دل بھی بری طرح مجروح ہوا تھا۔ وہ اتنے دکھی تھے کہ آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ عرفان نے کسی طرح اپنے کمرے میں لے جا کر انہیں سنبھالا اور پھر چھت پر لے گئے۔ وہ ابو سے کہہ رہے تھے، ابو آپ نے امی کو رات کے وقت جھگڑا کرنے اور شور مچانے کی سزا دی، اور اب آپ اسے آدھی رات کو جھگڑا مت کریں ورنہ پڑوسی جاگ جائیں گے۔ جو کرنا ہے صبح کر لینا۔ صبح تک وہ جاگتے رہے۔ عرفان بھائی بھی ان کے ساتھ رہے۔ میں نے صحن میں اپنی چارپائی پر جاگتے رات کا باقی حصہ گزارا۔ آج میری امی مجھے شدت سے یاد آ رہی تھی۔ اس کے بعد میرے ابو نے نگین کو طلاق دے دی اور تنہا رہ گئے۔ حالانکہ وہ اس سے بہت محبت کرتے تھے، مگر اس کے اتنے بڑے دھوکے کو برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ وہ طلاق لے کر اپنے سابق شوہر اور بچوں کے پاس چلی گئی۔ فراز سے دوبارہ نکاح کر کے اس نے تو اپنا کھویا ہوا گھر دوبارہ پا لیا، اپنے بچے پا لیے، لیکن میری ماں اب واپس ہمارے گھر نہیں لوٹ سکتی تھیں کیونکہ ان کی شادی ایک دوسرے شخص سے ہو چکی تھی۔ ابو کو اب میری امی کی قدر آئی۔ اب پچھتاتے تھے اور ہاتھ ملتے تھے، مگر پچھتائے سے کیا ہوتا جب چڑیاں چگ گئیں کھیت۔ ہم کبھی امی کے پاس چلے جاتے، 2-4 دن رہ کر پھر ابو کے گھر آ جاتے۔ اس طرح دونوں طرف آنا جانا لگا رہتا تھا۔ ہمارا سوتیلا باپ وہ شریف آدمی تھے۔ وہ آج تک کبھی بھی ہمیں دیکھ کر ماتھے پر شکر نہ لاتے تھے، بلکہ اچھے سے کھاتے تواضع کرتے، نہ ہی کبھی امی کو ہم سے ملنے سے منع کرتے۔ ہم نے بھی آخری دم تک والدہ اور والد کا خیال رکھا۔ ابو کا انتقال ہو گیا تو امی ہمارے گھر آ کر رہیں۔ میں نے تعلیم مکمل کرنے کے بعد ٹیچنگ کے شعبے کو اپنا لیا۔ امی نے ہم دونوں بہنوں کو اپنے ہاتھوں سے رخصت کیا۔ شادی کے بعد میں شوہر کے ساتھ کچھ عرصہ ساس سسر کے پاس رہی، پھر ہم نے ایک نیا مکان خرید لیا۔ یہاں ہمارا واسطہ ایک عجیب و غریب فیملی سے پڑ گیا۔ یہ ہمارے قریب ترین پڑوسی تھے۔ یہ کنبہ 2 ہی افراد پر مشتمل تھا۔ میاں کا نام جنید اور بیوی کا نام مہتاب تھا، کہ جو ایک ہسپتال میں نرس تھی۔ جلد ہی پتہ چل گیا کہ یہ اچھی شہرت نہیں رکھتے۔ تبھی میرے شوہر نے کہا کہ ان لوگوں سے زیادہ میل جول مت رکھنا اور ان کی طرف آنا جانا بھی نہیں۔ جنید کے بارے میں میرے خاوند کو محلے کے کچھ لوگوں نے بتایا کہ وہ اکثر گھر میں پارٹیاں کرتا ہے جن میں اپنے حلقہ باب کو مدعو کرتا ہے، تاہم محلے دار ان پارٹیوں میں شمولیت نہیں کرتے۔ جنید جس گھر میں قیام پذیر تھا وہ اس نے چند سال پہلے خریدا تھا۔ اگر ان کی کوئی قابل اعتراض سرگرمیاں تھیں تو وہ گھر سے باہر تھیں۔ یہاں تو محض کبھی کبھار پارٹی ہوتی تھی۔ ہمارا یہ پڑوسی بہت خوبصورت، لمبے قد کاٹ کا، خوش لباس اور دلکش شخصیت کا مالک تھا۔ اس کے دوست بھی اعلیٰ سوسائٹی سے لگتے تھے۔ وہ اپنی چند خامیوں کے باوجود شہر کے کافی معززین کا چہیتا تھا، جن میں کچھ شرفا بھی تھے۔ جنید کی بیوی مہتاب ایک ہسپتال میں نرس تھی۔ وہ بھی ہنسمکھ اور خوش گفتار تھی، تاہم میں نے محسوس کیا کہ محلے والے اسے لیے دیے رہتے تھے، جبکہ پہلی ملاقات میں یہ عورت ہر کسی کا دل موہ لینے والی تھی۔ کچھ لوگ تو اس سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہتے، جبکہ کچھ وہ کہ جن کو گھر والے منع کرتے وہ اس سے گلنے ملنے سے گریز کرتے۔ پہلے تو ہم لوگوں کی سنا سنائی جنید ہی کو مشکوک سمجھتے رہے، مگر بعد میں سنا
کہ اس کی بیوی بھی اسی قبیل کی ہے، تاہم مجھ سے جب ایک بار اس کی ملاقات اسٹور پر ہوئی تو وہ نہایت اخلاق سے پیش آئی، جیسے میری برسوں سے واقف ہو۔ خیر میرے میاں نے منع کیا ہوا تھا، لہٰذا میں نے اسے کوئی راہ و رسم نہ بڑھائی اور اپنی زندگی میں مشغول رہی۔ میرے والد کے گھر والے محلے میں میری ایک دوست ہوا کرتی تھی جس کا نام فاریہ تھا۔ وہ پہلے ہمارے ہی اسکول میں پڑھاتی تھی، بعد میں اس کا تبادلہ ایک اور اسکول میں ہو گیا۔ فاریہ گھریلو حالات سے تنگ اور شوہر کی ستائی ہوئی تھی۔ اس کے شوہر نے دراصل اپنے دفتر کے ایک کولیگ سے مراسم بنا رکھے تھے جو بعد میں گہرے تعلقات میں بدل گئے۔ اب وہ زیادہ وقت اسی کے ہمراہ گزارنے لگا۔ اب وہ گھر کم آتا، زیادہ وقت اسی لڑکی کے ساتھ ہوتا۔ اسے ایک فلیٹ بھی علیحدہ لے کر دے رکھا تھا جہاں خود اس کے ساتھ رات دن گزارتا تھا۔ وہ بیمار رہنے لگی، تبھی اس نے اسکول سے چھٹیاں لے لی، کئی ڈاکٹروں کو دکھایا، لیکن اس کی بیماری کسی کے سمجھ میں نہ آ رہی تھی۔ بالآخر اسے ہسپتال میں داخل ہونا پڑا۔ اسی ہسپتال میں شیبہ نامی نرس سے اس کی ملاقات ہوگی۔ اس کی ڈیوٹی اسی وارڈ میں تھی کہ جس میں فاریہ داخل تھی۔ اس نے فاریہ کی بہت توجہ سے دیکھ بھال کی اور یوں خدمت اور خوش اخلاقی کے باعث اس کا دل جیت لیا۔ رفتہ رفتہ دونوں میں دوستی ہوگی۔ فاریہ تندرست ہو کر گھر آ گئی، لیکن اس کی دوستی برقرار رہی، بلکہ اور زیادہ گہری ہوتی گئی۔ اب اکثر وہ نرس فاریہ کے گھر بھی آتی جاتی، دونوں ساتھ کھاتی پیتی، اکٹھے فارغ وقت گزارتی اور چھٹی کے روز سیر و تفریح کو جاتی تھیں۔ شیبہ شادی شدہ تھی اور خوشحال زندگی گزار رہی تھی۔ فاریہ نے مجھے بتایا کہ شیبہ نے بارہا اسے اپنے گھر مدعو کیا۔ ایک روز چھٹی کے روز وہ اس کے گھر چلی گئی۔ اس نے اس کی خوب خاطر مدارت کی۔ اس کا شوہر بھی گھر موجود تھا، یوں اس نے اسے اپنے شوہر سے بھی ملوایا۔ اس کے شوہر کا نام کبیر تھا۔ اب فاریہ اکثر شیبہ سے ملنے اس کے گھر جانے لگی۔ پھر وہ اکثر کبیر اور فاریہ کو بٹھا کر خود کچن میں ان کے لیے کھانا تیار کرتی۔ فاریہ کو تب نہیں معلوم تھا کہ شیبہ کا شوہر ٹھیک آدمی نہیں ہے، اور جسے وہ دوست سمجھ رہی تھی وہ کتنی بڑی فریب کار تھی۔ شیبہ کے شوہر کو کوئی ایسا جادو آتا تھا کہ وہ جلد ہی اپنے مطلوبہ شکار کو گھیر لیتا، اپنی گفتگو سے اس کا دل جیت لیتا، اس کے ساتھ ایسے مراسم استوار کر لیتا کہ بعد میں اس بنا پر بلیک میل کر سکے۔ فاریہ ان دنوں بہت دکھی تھی، اس وجہ سے بیمار پڑ گئی۔ ہسپتال میں علاج کے دوران جب اس کی دوستی نرس شیبہ سے ہوگی تو اسے اپنے دل کے حالات بتانے لگی۔ وہ نرس کہ جس کا نام شیبہ تھا، وہ اپنے پیشے کے پس منظر ایسے ہی شکار گھیرتی تھی جن کو کسی قسم کی افسردگی اور محرومی ہو۔ محبت میں دھوکہ کھائی ہوئی ناکام لڑکیاں، شوہر کی محبت سے محروم یا ان کی بے وفائی سے ستائی ہوئی ڈپریس بیویاں کہ جو کسی کی غمگساری کو ترستی ہوں، یا پھر وہ لڑکیاں جن کا ذہن آوارگی پر مائل ہو، کچی عمر کی نادان لڑکیاں جو مفلسی کی وجہ سے یا مشغلے کے طور پر جھوٹے سہاروں کے لیے ترستی ہوں۔ ایسی لڑکیوں یا عورتوں سے جب شیبہ نرس کی ملاقات ہوتی تو وہ انہیں اپنی دوستی کے پھندے میں جکڑتی اور پھر شوہر کے حوالے کر دیتی، جو اپنی ذہانت اور تجربے کو کام میں لاتے ہوئے انہیں یاش مردوں کے حوالے کر کے اپنا کمیشن کھڑا کر لیتا تھا۔ یہی ان لوگوں کا دھندا تھا۔ بہرحال ایک روز فاریہ نے مجھے بتایا کہ اسے اپنی ایک نئی سہیلی شیبہ کے شوہر سے محبت ہو گئی ہے، مگر وہ اب اسے بیوی سے چھپ چھپ کر ملنے پر مجبور کرتا ہے۔ میں نے سمجھایا، فاریہ خدارا ایسے خیالات سے باز رہو، تم شادی شدہ اور شیبہ بھی شادی شدہ ہے، پھر آخر وہ تمہاری دوست کا شوہر ہے، اپنے شوہر اور سہیلی کو دھوکہ دو گی، کتنا بڑا گناہ ہے۔ ہرگز ایسا مت کرنا، بلکہ کبیر سے قطع تعلق کر لو۔ فاریہ نے میری باتیں تو توجہ سے سنی مگر اس پر عمل نہ کیا۔ خدا جانے کس طرح کبیر ان لڑکیوں کو شیشے میں اتارتا تھا۔ جب فاریہ اس کے جال میں پھنس گئی، اس نے اپنی تو قابل اعتبار کولیگس کو اپنی اس مصیبت کے بارے میں بتایا۔ انہی میں بھی تھی۔ ہم سب ساتھیوں میں چہ مکویاں ہوتی، لیکن کسی کو علم نہ تھا کہ اس کا معاملہ کس سے ہے، کیونکہ ایک روز جب میں گاڑی میں شوہر کے ساتھ صدر بازار شاپنگ کے لیے گئی، وہاں میں نے اسے ایک پلازا کے سامنے کسی کا انتظار کرتے دیکھا۔ ذرا دیر بعد وہاں ایک شخص آ گیا جس کے ہمراہ 2 مرد اور بھی تھے۔ اس شخص نے فاریہ کو گاڑی میں بیٹھنے کو کہا اور پھر وہ گاڑی میں بیٹھ کر ان کے ساتھ چلی گئی۔ میں حیرت زدہ رہ گئی کہ یہ فاریہ آخر کن چکروں میں پڑ گئی ہے۔ اس کے بعد کافی دنوں بعد وہ مجھے ملی، مگر بہت اداس اور خستہ حال تھی۔ مجھے کہنے لگی، مومنا تم نے صحیح کہا تھا، کبیر کی محبت جھوٹی تھی، اس نے مجھے دھوکہ دیا اور ایک دن اعتبار دے کر غیر مردوں کے حوالے کر دیا۔ وہ گھٹیا انسان ایسے ہی شریف گھرانوں کی عزتوں کو پامال کرتا ہے۔ نہ جانے کتنے شریف اور مجبور باپوں کی پگڑیاں اس ظالم شخص کے پاؤں تلے روندی گئی ہیں۔
कुछ ऐसी लड़कियों का भी उसने ताक़ुब किया कि जो उसके हाथ ना आए, जिनके लिए अपने वालिदैन की इज्जत से बढ़कर कुछ ना था। तब उस जालिम ने उन्हें भी बदनाम करने में कोई कसर नहीं उठा रखी। फारिया ने मज़ीद बताया कि मेरी बदबख्ती जो मैंने उस पर मुकम्मल एतबार किया। वो रोते हुए कहने लगी, उसने मेरी गफलत से मेरी कुछ ऐसी काबिल एतराज़ तस्वीर बना ली जिनकी बना पर अब वो मुझे ब्लैकमेल करता है, बुराई की राह पर चलाता है और न चाहते हुए भी मैं उसका हुक्म मानने पर मजबूर हूँ। मुझे ये सुनकर बहुत दुख हुआ। फारिया सख्त परेशान थी। आए रोज़ उसकी छुट्टी की दरख्वास्त स्कूल पहुँच जाती थी, जिसकी वजह से वो सारे स्टाफ की नज़रों में आ चुकी थी। प्रिंसिपल से भी उसे बातें सुनने को मिलती कि आप महीने में 10 रोज़ तो आती हैं। ऐसे में बस तभी से उसने हमारे स्कूल से तबादला करा लिया था। अब आगे मेरा उससे राब्ता मुमकिन न रहा था। उससे आगे क्या हुआ, वो कबीर के जंगल से निकल पाई या नहीं, वो कहाँ कहाँ जाती थी और क्या करती थी, इस बारे में ना जान पाई थी। चंद महीने गुजरे कि मुझे एक अफसोसनाक खबर मिली, जिसे सुनकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। मेरी छोटी बहन ने मुझे बताया कि फारिया की वफ़ात हो गई है। मुझे तो ये सुनकर यकीन आ रहा था। मेरी बहन ने मज़ीद बताया कि बाजी, उसके घर वालों ने उसकी मैयत का आखिरी दीदार भी किसी को ना कराया, ना ही चेहरा ही किसी को देखने दिया, बस लाश को घर लाते ही दफना दिया। मैंने पूछा उसकी मौत कैसे हुई थी। वो कहने लगी, उसकी अम्मी सबको बता रही थी कि वो स्कूल से ड्यूटी करके लौट रही थी जब एक्सीडेंट से उसकी मौत होगी। लाश की हालत बुरी है, तभी हम किसी को दिखा नहीं रहे। इस हालत में देखकर किसी का भी दिल दहल सकता है। खैर, ये वो था जो मुझे मेरी बहन ने बताया था, लेकिन मुझे नहीं मालूम था कि दर हकीकत उस बेचारी के साथ क्या हुआ था। ये मुझे बाद में पता चला जब मैं उसकी एक सहेली से मिली थी। एक रोज़ जब मैं बाज़ार गई तो वहाँ मुझे फारिया की एक दोस्त सना मिल गई, जो मेरी भी वाकिफ़ थी। बातों बातों में फारिया का जिक्र चला तो मैंने अफसोस किया कि उसका एक्सीडेंट से इंतकाल हो गया। तभी वो कुछ खामोश हो गई। फिर मुझे कहने लगी, बस क्या बताऊँ, वो जुल्म हुआ है उसके साथ। उसकी अम्मी साथ ही, लिहाजा उसने मुझे अपना नंबर दिया कि घर जाकर बात करूँगी। एक रोज़ जब मैं फारिग थी, मैंने उसे फ़ोन किया ताकि फारिया के बारे में जान सकूँ। तब पता चला कि सना भी उसी की तरह भटक चुकी थी। सना ने बताया कि मुझे फारिया ने शीबा से मिलवाया था कि ये मेरी दोस्त है, और फिर उसके शोहर ने मुझे घेर लिया। वो मुझ पर ढेरों रुपए खर्च करता तो मुझे भी अच्छा लगने लगा। अच्छे अच्छे रेस्टोरेंट्स में खाने खिलाता। उस वक्त मैं समझ ना सकी और अपनी मुलाकातों को फारिया तक से भी छुपाती रही। अपने वालिदैन को धोखा देती रही। मुलाजमत के बहाने कबीर के साथ होती। तनख्वाह से ज़्यादा पैसे वो मुझे यूं ही दे देता। उसने 2-1 माह मेरे साथ मोहब्बत का चक्कर चलाया और फिर मुझे एक अफसर के पास ले गया कि तुम्हारा तबादला जहाँ चाहोगी ये शख्स कर देंगे, बहुत रसौख वाले हैं। उस अफसर की मदद से मेरा तबादला तो मेरी मनपसंद जगह हो गया, मगर उसके बाद उस अफसर ने मुझे कहीं का न रखा। फारिया के बारे उसने बताया कि सुबह घर से स्कूल गई थी, मगर शाम तक वापस ना आई। तभी घर वालों को फिक्र हुई। उन्होंने मुझसे रब्ता किया। मैंने उनको बताया कि शीबा नाम की नर्स से पता करें, उसकी दोस्त है। उसका पता भी दिया। तब वो उसके घर गए। वहाँ शीबा तो मौजूद ना थी क्योंकि वो अस्पताल अपनी ड्यूटी पर थी। ताहम उसका शोहर मौजूद था। उसने कहा कि मैं अपने असर रसोक से पता करवाने की कोशिश करता हूँ। बाद में बताया कि फारिया फ़लाँ जगह है और करीबुल मर्ग है, जल्दी पहुँच जाओ और उसकी जान बचाने की कोशिश करो। वो कुछ गलत किस्म के लोगों की हत्या चढ़ चुकी है। मैंने इंतहाई हमदर्दी में आप लोगों को इतला कर दी है, लेकिन देखो, मुझे मत फंसवा देना। मुझे भी किसी के ज़रिए से इतला मिली है, बस मैं इतना ही जानता हूँ, इससे ज़्यादा तफसील नहीं बता सकता। वालिदैन जब मज़कूरा मकान पर पहुँचे तो फारिया बदकिस्मत ज़िंदगी की आखिरी सांसें ले रही थी और कुछ बदमाशों की बेमाना दरिंदगी के बायस वो नीम जान थी। उसके जिस्म की हालत नहायत बुरी थी। जगह जगह जख्मों के निशान थे। उसे मौत के मुंह में धकेलने वाले गायब हो चुके थे। अपनी बदनामी को छुपाने के खौफ से फारिया का भाई और वालिद उसे चादर में लपेटकर गाड़ी में डाल कर ले आए। वो नीम जान घर पहुंचते ही जान की बाजी हार गई। खामोशी से गुस्ल देकर और कफन पहनाकर घर की औरतों ने मैयत को तैयार किया। सना भी उधर मौजूद थी। फिर फारिया के शोहर को तलाश किया, लेकिन वो न मिला कि अपनी महबूबा के हमरा मरी की सैर को निकला हुआ था। यूँ शोहर पर भी उसकी मौत का राज फाश ना हो सका। वो भी इसे एक्सीडेंट ही समझता है। मुझे फारिया के अंजाम का सुनकर अशद दुख हुआ। एक दिन सना मेरे घर आई। इत्फाक उसी वक्त जुनेद अपने घर से निकला था। सना ने उसे देखा तो घबरा गई।
कहने लगी, ये कौन? मैंने बताया कि पड़ोसी है। वो कहने लगी, क्या कबीर नाम है इसका? मैंने कहा, नहीं, इसका नाम तो जुनैद है। उसने मुझसे बीवी का नाम पूछा तो मैंने बताया कि इसकी बीवी का नाम मेहताब है, जो कि एक अस्पताल में नर्स है। लेकिन तुम क्यों पूछ रही हो? वो खौफजदा होकर बोली, यही तो कबीर है, कि जुनैद नहीं है। मैंने हैरतज़दा होकर कहा, यहाँ तो सब इसे जुनैद ही बुलाते हैं। वो कहने लगी, तो इसने मुझे अपना गलत नाम बताया होगा। मैंने पूछा, क्या तुम यहाँ पहली बार आई हो? इसका घर तो हमारे साथ वाला ही है, क्या तुम यहाँ कभी आई हो? वो कहने लगी, उफ मेरे खुदा, हाँ पहली बार आई हूँ। जिस घर वो फारिया को बुलाते थे और मुझे भी बुलाया था, वो तो कोई दूसरा घर था। हो सकता है कि इन लोगों के दो घर हों, एक घर शुरफा के मानिंद रहने के लिए और दूसरा घर इनके मज़मूम मुकासिद के लिए। मैंने राय दी, मगर सना इतनी घबराई हुई थी कि उसने मेरे घर पर खाना भी ना खाया और जल्दी से चली गई। वो नहीं चाहती थी कि जुनैद या उसकी बीवी को मालूम हो कि वो यहाँ मौजूद है। वो उनका सामना नहीं करना चाहती थी। इसकी क्या वजह थी ये तो मुझे नहीं मालूम, लेकिन मुझे जुनैद और मेहताब की असलियत आज दर हकीकत मालूम हुई थी। फिर मुझे मोहल्ले की एक और औरत से मालूम हुआ कि मेहताब दरअसल नादान लड़कियों को घेरती और अपने शोहर से मिलाती है। वो उनको फांस लेता और फिर अच्छा खिला पिलाकर और अय्याशी देकर बुरी राह पर लगा देता है। इसके अलावा भी ऐसी बातें मुझे मोहल्ले की चंद औरतों ने गोशे गुजार की कि यकीन आया। भला कोई बीवी अपने शोहर की दोस्तियाँ खुद दूसरी औरतों से कराने में मुआवन साबित हो सकती है, मगर मुझे तो इसका सबूत खुद फारिया और सना की सूरत मिल चुका था। मैंने अपने शोहर को राज़ी किया कि हम इस घर को फ़रोख्त करके किसी और जगह घर खरीद लेते हैं, क्योंकि यहाँ हमारा पड़ोस अच्छा नहीं है। जाहिर है कि आदमी अपने दोस्तों से ही नहीं, अपने पड़ोसियों से भी पहचाना जाता है। आज हमारे बच्चे कमसन हैं, कल बड़े होंगे तो इन पर भी बुरे पड़ोस के असरात पड़ेंगे। यही सोचकर हमने घर बदल लिया और एक नए मोहल्ले में मकान खरीद कर शिफ्ट हो गए। आज भी हैरत होती है कि हमारे इर्द गिर्द कैसे कैसे लोग होते हैं। शराफत किसी के मुंह पर नहीं लिखी होती। जुनैद और मेहताब जैसे लोग भी तो शुरफा के मोहल्ले में रहते हैं। अल्लाह पाक से दुआ है कि वो हमें ऐसे लोगों के शर से बचाए और हर एक की औलाद को नेक हिदायत दे। मज़ीद दिलचस्प सच्ची कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।